मालिक, अपने रब से कहो हमें मौत ही दे दे। अब तुम हमेशा इसमें ही रहोगे। सोचिए अगर दुनिया की सबसे भयानक आग सिर्फ जहन्नुम की आग का एक हिस्सा है, असली जहन्नुम कितनी खतरनाक होगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारी दुनिया की आग जहन्नुम की आग के 70वें हिस्सों में से एक हिस्सा है। सहाबा हैरान हो गए। उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या दुनिया की आग काफी नहीं सजा देने के लिए? तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहन्नुम की आग उससे 69 गुना और ज्यादा तेज है। सोचो, जिस आग को हम दुनिया में छू भी नहीं सकते, अगर वो आग भी जहन्नुम के सामने कुछ भी नहीं, तो हम किस चीज की तैयारी कर रहे हैं। जहन्नुम का मंजर कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, का ईंधन आदमी और पत्थर होंगे। वहाँ न कोई मौत आएगी, न कोई राहत मिलेगी। लोग चिल्लाएंगे, ए मालिक हमें ख़त्म कर दे। मालिक अलैहिस्सलाम उनको कई साल तक जवाब नहीं देंगे, लेकिन फिर जवाब मिलेगा, तुम यहीं रहोगे। क़यामत के दिन जहन्नुम को 70,000 रस्सियों से खींच कर लाया जाएगा। हर रस्सी को 70,000 फरिश्ते खींच रहे होंगे, यानी कि टोटल फरिश्ते जहन्नुम की आग को जो खींचेंगे, 4 अरब 90 करोड़ फरिश्ते सिर्फ जहन्नुम को खींच कर लाएंगे। जो एक ऐसा मंजर जहां पूरी इंसानियत खड़ी है और अचानक एक डरावनी आवाज़ गूंजती है, क्योंकि जहन्नुम लाई जा रही है। जहन्नुम में सबसे हल्का अजाब ऐसा होगा जिसके पैरों के नीचे आग के अंगारे रखे जाएंगे। एक रिवायत में ये भी है कि उसे आग के जूते पहनाए जाएंगे, जिसकी वजह से उसका दिमाग उबलने लगेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जहन्नुम में सबसे हल्का अजाब जिस इंसान को होगा जिसके पैरों के नीचे आग के अंगारे रखे जाएंगे और उनसे उसका दिमाग उबलने लगेगा। सोचिए, ये सबसे हल्का अजाब है। ना पूरी आग में डाला गया, ना जंजीरों में जकड़ा गया, बस पैरों के नीचे थोड़ी सी आग, लेकिन असर इतना भयानक कि दिमाग खोलने लगे। उस इंसान को ऐसा लगेगा कि सबसे दर्दनाक अजाब मुझे ही हो रहा है गोया कि। तो फिर जहन्नुम की आग जो दुनिया की आग से 70 गुना ज़्यादा तेज़ है, अगर एक पत्थर जहन्नुम में फेंका जाए तो वो 70 साल तक गिरता रहेगा और जब भी तले तक नहीं पहुंचेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जहन्नुम की गहराई और उसके खौफनाक अजाब के बारे में बताया। एक ऐसा गड्ढा जिसकी गहराई इंसानियत की सोच से बाहर है। अगर आज तुम एक पत्थर आसमान से गिराओ तो वो कुछ मिनटों में ज़मीन पर आकर गिरेगा, लेकिन जहन्नुम, वहाँ एक पत्थर 70 साल तक गिरता रहेगा, फिर भी उसके तले को छू भी नहीं सकता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जहन्नुम ने अपने रब से 2 सांसों की इजाज़त मांगी, एक सर्दी में और एक गर्मी में। सोचिए, ये सर्दी जो आपकी हड्डियों तक पहुंच जाती है और ये गर्मी जो आपको बेचैन कर देती है। क्या हो अगर मैं आपको बताऊं, ये सिर्फ मौसम नहीं बल्कि जहन्नुम की एक झलक है। यानी जो सर्दी हम महसूस करते हैं वो जहन्नुम की ठंडी सांस है, और जो झुलसा देने वाली गर्मी है वो उसी जहन्नुम की गर्म सांस है। ज़रा सोचिए, अगर सिर्फ उसकी एक सांस हमें इतना परेशान कर देती है तो पूरी जहन्नुम कैसी होगी। अल्लाहु अकबर। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नुम को देखा तो उसमें ज़्यादा तादाद में औरतें पाई गईं। क्या आपने कभी सोचा, एक औरत सालों तक हर खुशी पाती है, लेकिन अगर एक दिन कोई कमी हो जाए तो कह देती है, मैंने तुमसे कभी कुछ अच्छा नहीं देखा। ये सिर्फ शब्द नहीं,
یہ وہ جملہ ہے جو نعمتوں کی قدر کو مٹا دیتا ہے اور انسان کو جہنم کے قریب کر دیتا ہے۔ سوچئے ایک ایسی جگہ جہاں آگ کبھی ٹھنڈی نہیں ہوتی، جہاں سزا ختم نہیں ہوتی، اور پھر بھی جہنم پکارتی ہے کیا اور بھی ہے؟ قرآن میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے جس دن ہم جہنم سے کہیں گے کیا تو بھر گئی، وہ کہے گی کیا اور بھی ہے۔ یہ صرف ایک سوال نہیں ہے، یہ جہنم کی بھوک ہے، وہ اتنی بھیانک ہے کہ لاکھوں کروڑوں گناہ گاروں اس میں ڈال دیے جائیں گے، پھر بھی وہ کہے گی کیا اور بھی ہے۔ اگر زقوم کا ایک قطرہ دنیا میں گر جائے تو لوگوں کی زندگی خراب کر دے۔ سوچو اگر آسمان سے ایک بوند گرے لیکن وہ پانی نہیں، جہنم کا کھانا ہے، ایک ایسی بوند جو پوری دنیا کی زندگی کو تباہ کر دے، کیا تم اس منظر کو سوچ سکتے ہو؟ کافروں کے لیے آگ کے کپڑے کاٹے جائیں گے۔ سوچو اگر تمہیں ایسے کپڑے پہنائے جائیں جو کپڑے نہیں، آگ ہو، جو تمہارے جسم سے چپک جائیں اور ہر سیکنڈ تمہیں جلاتے رہیں، کیا تم ایک پل بھی سہ پاؤ گے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کافروں کے لیے آگ کے کپڑے کاٹے جائیں گے۔ سوچو یہ کوئی عام کپڑے نہیں ہوں گے، یہ آگ کے ایسے لباس ہوں گے جو پورے جسم کو ڈھک دیں گے، سر سے لے کر پاؤں تک ہر حصہ جلتا رہے گا۔ ان پر ابلتا ہوا پانی ڈالا جائے گا جس سے ان کے جسم کے اندر تک سب کچھ پگھل جائے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اور جب ان کا جسم جل جائے گا تو انہیں نیا جسم دیا جائے گا تاکہ عذاب پھر سے شروع ہو۔ یہ سزا ختم نہیں ہوگی، یہ درد رکے گا نہیں۔ جہنمی لوگ اتنے روئیں گے کہ اگر اس میں کشتیاں ڈالی جائیں تو تیرنے لگیں۔ سوچو ایک ایسی جگہ جہاں لوگ رو رہے ہیں، لیکن یہ عام رونا نہیں ہوگا، یہ ایسا رونا ہوگا کہ اگر ان آنسوؤں میں کشتیوں کو ڈال دیا جائے تو پھر وہ تیرنے لگیں جیسے کہ سمندر میں تیرتی ہیں۔ کیا تم اس درد کو محسوس کر سکتے ہو؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنمی لوگ اتنے روئیں گے کہ آنسوؤں میں کشتیاں تیر رہی ہوں گی۔ یہ آنسو صرف پانی نہیں ہوں گے، یہ ہوں گے پچھتاوے کے آنسو، ہر اس گناہ کے آنسو جو دنیا میں ہم لوگوں نے کیے۔ ہر آنسو میں ایک درد ہوگا، ایک افسوس ہوگا، لیکن اس پل افسوس کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آج ہم لوگ بے خوف دنیا میں جیتے ہیں۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں جہنم سے خوب ڈرایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنا حق ادا کر دیا، امتی نے اپنا حق ادا نہیں کرا۔ امتی کو آپ نے ڈرایا، لیکن امتی اپنی مرضی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ ہمارا کیا ہوگا؟ اللہ ہم سب کو جہنم کے عذاب سے محفوظ فرمائے۔ تو کومنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیں۔